माफ़ी का कलमा। आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे लूका की इंजील, उसका 23वां बाब, उसकी 34वीं आयत। मसीह यसू की ज़ुबान मुबारक से निकले हुए कलिमात का जायज़ा कर रहे हैं और उसके पहले कलमे को आज हम देखेंगे और उसके मुताबिक सीखेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि यसू ने कहा, ऐ बाप, इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुरा डाला। खुदा उनके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर इसकी खास बरकत हम सबों पर हो, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज हम ख़ास तौर पर मुआफ़ी के मुतल्लक सीखेंगे। मसीह यसू की ज़ुबान मुबारक से निकला हुआ जो कलिमा है कि ऐ बाप, इनको माफ़ कर कि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। माफ़ी के इस कलमे के मुतल्लक सीखने से पहले हमें माफ़ी के मानों के मुतल्लक जानने की ज़रूरत है। और माफ़ी का मतलब होता है किसी को एक सज़ा या जुर्माने से रिहाई देना या इनकार करना, और ये अमूमन किसी खता या गलती की वजह से दी जाती है। और माफ़ी कहा उस चीज़ को जाता है कि कोई शख्स जिस मुकाम से गिरा हो उसे वहीं पर दोबारा से उठा खड़ा करना, या अपने दिल में उसे वही दोबारा से जगह दे देना जिस मुकाम से वो गिरा हो। और ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है खुदावंद यसू मसीह की कि उसी को मसलूब करने वाले लोगों के लिए दरखास्त की जा रही है, और वो मसीह यसू दरखास्त कर रहे हैं कि ऐ बाप, इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और इसका मतलब ये है कि वो जो गुनाह कर रहे थे, वो जो उसके साथ बुरा सलूक कर रहे थे, वो उसे बिल्कुल भूल कर फिर से उन्हें अपने दिल में वही जगह देता हुआ नजर आता है। हमें याद रखने की जरूरत है कि ऐन मसलूबियत के दौरान यसू के लबों से ये पुकार निकली, और गालबन जब रूमी सिपाही 3 इंच लंबे कील ठोंक रहे थे, सलीब के अजियतनाक मौत देने के तरीकों में से एक थी जो इंसानी जहन ने कभी तस्वर भी नहीं किया होगा। अगरचे ये सजा सिर्फ रूमी गुलामों को ही दी जाती थी, क्योंकि ये इंतहाई शर्मनाक सजा थी, इसलिए रूमी शहरियों को नहीं दी जाती थी। जिन्हें मसलूब किया जा रहा होता था वो हमेशा इसी तरह का रवैया इस्तेमाल करते कि जब उनके हाथों और पैरों में कील ठोंके जा रहे होते तो वो गाली गलोच और लान तान कर रहे होते कि हमें क्यों मसलूब किया जा रहा है। और इंसान होते हुए अगर हम अपनी जिंदगियों पर भी गौर करें तो हम भी ऐसा ही रवैया रखते हैं। जो हमारे साथ बुरा सलूक कर रहे होते हैं, हम उनके लिए दुआ नहीं करते। लेकिन ये कैसी हैरानकुन बात है कि मसीह यसू, जिसको मसलूब किया जा रहा है, जिसके साथ जुल्म किया जा रहा है, जिसके बेगुनाह होते हुए भी उसको सलीब दिया जा रहा है, वो उनके लिए दुआ करता है कि ऐ बाप, इन्हें माफ कर। और उसके साथ क्या कहता है कि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। मेरे अजीजों, हम इसमें 2 चीजें देखते हैं। एक तो ये कि जिस वक्त जिस्मानी अजियत का सामना मसीह यसू कर रहे थे, जब वो तकलीफ से, सख्त तकलीफ से गुजर रहा था, तो भी उसके मुंह से उनके लिए दुआ निकल रही है। और इसके अलावा दूसरी बात जो हम इसमें सीखते हैं, देखते हैं, जो गौर तलब है कि हम इंसान होते हुए जब हमारे साथ कुछ गलत हो रहा होता है तो हम खुदा को ब्लेम कर रहे होते हैं, लेकिन वो खुदा को ब्लेम नहीं कर रहा, बल्कि ईमान से कह रहा है कि ऐ खुदा, इन्हें माफ कर। उसका रुझान, उसका जहन, उसका ध्यान, उसकी सोच खुदा की तरफ है। इंसान उसमें से जिंदगी तो निकाल सकते हैं, लेकिन मोहब्बत को कभी फना नहीं कर सकते। वो अपने बाप से अभी तक उसी तरह से मोहब्बत करता है, उसका ईमान उस पर अभी तक उसी तरह से है, हत्ता के अगर देखा जाए तो जहन्नुम के दरवाजे उस पर खुल रहे हैं। और ये कितनी हैरानी की बात है कि इस जानकनी के आलम में भी उसके ख्यालात अपने इर्द गिर्द नहीं, बल्कि अपने बाप और अपने मसलूब करने वालों की रूहानी ज़रूरत पर मरकूज हैं। यसू मसीह खुद गर्जी नहीं, बल्कि दूसरों का ख्याल करने वाले नजर आ रहे हैं। मेरे अजीज़ों, मसीह यसू मुझे और आपको ये कहते हैं कि मैं इसलिए आया हूं कि तेरी मर्जी पूरी करूं। हम दुनिया में जिस जगह भी रहते हों,
ہو سکتا ہے ہم اپنے ایمان کی وجہ سے موت کا سامنا کریں یا نہ کریں، لیکن اگرچہ ہم جسمانی اذیت یا شہادت کا سامنا کریں، یسوع مسیح نے کہہ دیا تھا کہ جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی خودی کا انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے ہو لے۔ ہم اپنی صلیب پر کیا رد عمل کرتے ہیں؟ یہ وقت میرے اور آپ کے سوچنے کا ہے۔ جب اذیت ناک وقت ہماری زندگی میں آتا ہے تو ہمارا رد عمل کیسا ہوتا ہے؟ ہم کس طرح کا رویہ شو کرتے ہیں؟ میرے عزیزو، خود ترسی کے ساتھ یا محبت کے ساتھ ہمیں اپنی ہر صلیب کو بغاوت کی بجائے نجات کی صلیب بنانا ہوگا۔ جب ہماری زندگی میں مشکلات آئیں تو ہمیں خدا پر ایمان رکھنا ہوگا، ہمیں لان تان نہیں کرنی ہوگی، بلکہ اپنا دھیان گیان ہمیں خدا کی طرف لگانا ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص ہماری زندگی میں ہمارے لیے پریشانیاں پیدا کر رہا ہے، مشکلات پیدا کر رہا ہے، ہمیں اذیت کا سامنا کرنے پر مجبور کر رہا ہے، تو بھی ہمیں اس کے لیے دعا کرنی ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے ایک سٹینڈرڈ سیٹ کر دیا ہے۔ اس نے ایک مثالی رویہ شو کر دیا ہے جس کو ہمیں اپلائی کرنا ہی کرنا ہے۔ اگر ہم اسے، اس سٹینڈرڈ کو، اس رحم دلی کو، اس معافی کے عنصر کو اپنی زندگی میں اپلائی نہیں کرتے تو ہم اس سے بیلونگ نہیں کرتے، کیونکہ جو مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے وہ اس سے بیلونگ کرتا ہے، اور جو اس سے بیلونگ کرتا ہے وہ اس میں پائی جانے والی محبت اور اس کی ذات میں پائی جانے والی معافی کی فطرت کو بھی اپنی زندگی میں حاصل کر لیتا ہے۔ اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ایسی ہی معاف کرنے کی فطرت اور محبت اپنی زندگیوں میں رکھیں۔ اور اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کیونکہ خداوند یسوع مسیح محبت پھیلانے آیا، اس نے ہمیں محبت کرنا سکھایا، اور اس کی محبت وہ محبت ہے جو اگاپے محبت ہے، کیونکہ اس میں کسی قسم کی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہوتی۔ اس میں ہم یہ نہیں سوچتے کہ جیسی محبت میں کسی سے کرتا ہوں دوسرا بھی کرے، بلکہ ہمیں انکنڈیشنل لو کرنا ہے جو مسیح یسوع مجھ سے اور ان اپنے مصلوب کرنے والے لوگوں سے کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ معافی کا عنصر بھی ایسا ہی ہے کہ ہم کسی کے کہے بغیر اسے اس طرح سے معاف کریں کہ جس جگہ سے وہ گرتا ہے اسی جگہ پر اسے پھر سے بٹھائیں۔ گو کہ خدا کا کلام ساری دنیا کو توبہ کی دعوت دیتا ہے، بغیر توبہ کیے گناہوں کی معافی نہیں ہے۔ تو بھی خداوند یسوع مسیح ان کے لیے کیا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح ان کی شفاعت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، مسیح کے اس رویے اور ان خوبصورت الفاظوں کے بعد ایک ہی بات ہمارے سوچوں، دلوں، خیالوں میں، ذہنوں میں ہونی چاہیے کہ ہم بھی اس کے پیروکار ہوتے ہوئے اپنی زندگیوں کو اس کے تابع کریں اور معاف کرنے کا، محبت کرنے کا ہنر اس کی زندگی سے سیکھیں۔ جس طرح سے وہ اپنے خدا کی، اپنے باپ کی فرمانبرداری کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اسی طرح سے ہم بھی اپنے خدا کی مرضی کو پورا کرنے والے ہوں، ہم بھی اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرنے والے بن سکیں، کیونکہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ تم اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرو۔ ہمیں ان کا برا نہیں چاہنا۔ اگر اس دنیا میں رہتے ہوئے ہماری زندگی میں کوئی دشمن پایا جاتا ہے، کوئی ایسا شخص، ایسی ذات موجود ہے جو ہم سے نفرت کرتی ہے، تو بھی ہمیں اس سے محبت کرنی ہے۔ یہی محبت کا اور معافی کا عنصر ہمیں اپنی زندگی میں پیدا کرنا ہے۔ پھر ہی ہم یہ کہہ سکیں گے کہ میں مسیح کا فالوور ہوں، پھر ہی ہم کہہ سکیں گے کہ میں مسیح سے بیلونگ کرتا ہوں، پھر ہی ہم کہہ سکیں گے کہ میں زندہ خدا پر ایمان رکھتا ہوں اور اس کے ساتھ، اور میری زندگی اس کے ساتھ ملوث ہے۔ ہمیں مسیح کے ساتھ، اپنے خدا کے ساتھ انگیج ہونے کی ضرورت ہے، اسے اپنے دلوں، خیالوں میں بٹھا لینے کی ضرورت ہے، تبھی ایسا رویہ ہماری زندگی میں بھی آئے گا۔ خدا مجھے اور آپ کو ایسا ہی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔